बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़पेपर हेडलाइन सीरीज़ में आर्टिकल सीरीज़ में आज एक और आर्टिकल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। तो चलते हैं न्यूज़ आर्टिकल की तरफ और इसको समझने की कोशिश करते हैं। आईसीटी पुलिस इंटेंसिफाई एंटी वेपन्स ड्राइव। आईसीटी इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी पुलिस इंटेंसिफाई तेज़ कर दी, शिद्दत इख्तियार की एंटी वेपन्स असलहे के खिलाफ ड्राइव कार्रवाई या मुहिम। Islamabad Capital Territory, Islam ICT, police arrested 138 suspects and recovered 147 illegal weapons during a month-long crackdown against unlawful arms in the federal capital. Islamabad Capital Territory ICT police arrested गिरफ्तार किए हैं 138 सस्पेक्टेड 138 मशकूक लोगों को एंड रिकवर्ड और उनसे हासिल किए हैं 147 इलीगल वेपन गैर कानूनी हथियार ड्यूरिंग अ मंथ लॉन्ग एक महीने से ज़्यादा के क्रैकडाउन में सख्त कार्रवाई में अगेंस्ट अनलॉफुल आर्म्स गैर कानूनी जो हथियार है इन द फेडरल कैपिटल जो है ना वफाकी जो है दारुल हुकूमत में। An official told APP on Saturday that 136 FIRs were registered during the drive. An official जो महकमे का एक बंदा है told APP को कहा on Saturday हफ्ते वाले दिन that 136 FIR were registered इंदराज किए गए हैं ड्यूरिंग द ड्राइव इस मुहिम के दौरान इस कार्रवाई के दौरान लॉन्च टू कर्ब द पोसेशन एंड सर्कुलेशन ऑफ इलीगल व्हीकल लॉन्च शुरू की गई है अमल में लाई गई है टू कर्ब काबू पाने के लिए रोकथाम के लिए द पोसेशन मिल्कियत या कब्जे के लिए एंड सर्कुलेशन और फैलाव के लिए गर्दिश के लिए इशाअत के लिए ऑफ इलीगल वेपन्स गैर कानूनी जो हथियार है उनकी। He said multiple targeted operations were conducted across different areas of Islamabad under the supervision of SSP Operations Qazi Ali Raza. He said उन्होंने कहा multiple targeted operation मखसूस जो हदफ शुदा जो कार्रवाइयाँ were conducted अमल में लाई गई across the different areas of इस्लामाबाद के मुख्तलिफ एरियाज़ में अंडर द सुपरविजन ऑफ उसकी ज़ेर निगरानी SSP काजी अली रज़ा की ज़ेर निगरानी में बहुत से जो है ना कार्रवाइयाँ अमल में लाई गई। वाइल zonal SP mentioned monitored the campaign in their respective jurisdiction while जबकि जोनल जो SP है monitored निगरानी कर रहा था द कैंपेन मुहिम का इन देयर रिस्पेक्टिव जुरिस्डिक्शन यानी उनके अपने जो मुतल्लिका जो दायरा कार हैं या एरियाज़ हैं उनमें उनकी निगरानी कर रहा था। ही एडिड दैट लेडीज़ पुलिस एंड ICT टीम्स आल्सो टू पार्ट इन द ऑपरेशन। ही एडिड दैट उन्होंने मज़ीद ये भी कहा लेडीज़ पुलिस का अमला भी ICT वाली एंड CTD टीम्स और CTD टीम्स के हमराह थे आल्सो टू पार्ट उन्होंने भी हिस्सा लिया इन द ऑपरेशन इस कार्रवाई में या इस मुहिम में। Several suspects involved in arms smuggling networks were traced. Several कहते हैं कई सस्पेक्ट मशकूक इन्वॉल्व जो मुलविस थे इन आर्म्स स्मगलिंग गैर कानूनी तौर पर असलहे की नकलो हमल में नेटवर्क्स जो उनका जाल था उनका जो ग्रोथ था वर ट्रेस्ड उनको ट्रेस किया गया यानी उनकी पहचान की गई उनको तलाश कर लिया गया। एंड स्पेशल पुलिस teams are continuing operations against illegal weapon dealers and special police teams और खुसूसी जो है ना पुलिस टीमें आर कंटिन्यूइंग जारी रखे हुए ऑपरेशंस कार्रवाइयाँ अगेंस्ट इलीगल वेपन डीलर के ख़िलाफ़ जो है ना इलीगल जो गैर कानूनी वेपन डीलर है उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ जारी रखी हुई हैं। The official said the recovered arms included 14 pistols. The official said जो हुकाम का जो है ना सरकारी बंदों का कहना है रिकवर्ड हासिल शुदा
آرمز ہتھیار انکلوڈڈ جس میں شامل ہے بشمول ہے 114 پسٹل، 10 کلاشن کوپ، 10 کلاشن کوپ، 6 رائفلز، 5 گنز اینڈ 13 ڈگرس کہتے ہیں خنجر کو النگ وتھ جس کے ساتھ سبسٹانشل کوانٹٹی آف ایمونیشن اس میں، اور اس کے ساتھ کافی مقدار میں ایمونیشن یعنی اسلحہ بارود بھی شامل ہے، اس میں پایا گیا ہے یا ریکورڈ کیے ہیں، ان سے حاصل کر لیا گیا ہے۔ ڈی آئی جی اسلام آباد محمد جواد طارق said police are adopting a zero tolerance policy against illegal weapon۔ ڈی آئی جی محمد جواد طارق said ان کا کہنا ہے the police are adopting پولیس نے جو ہے نا زیرو ٹالرنس پالیسی، زیرو ٹالرنس یعنی سخت کارروائی، زیرو ٹالرنس کے خلاف کوئی رعایت نہیں کی دی گئی ہے اگینسٹ انلیگل ویپنس، انلیگل ویپن جن کے پاس ہے ان کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی ہے، ان کو کسی قسم کی رعایت نہیں دی گئی ہے۔ ایڈنگ دیٹ اسلام آباد پولیس از ورکنگ راؤنڈ دا کلاک ٹو انشور دا سیفٹی اینڈ سیکورٹی آف سٹیزن۔ ایڈنگ دیٹ مزید اس بات کا اضافہ کیا، اسلام آباد پولیس اس ورکنگ کام کر رہی ہے راؤنڈ دا کلاک یعنی 24 گھنٹے، راؤنڈ دا کلاک کہتے ہیں 24 گھنٹے، ٹو انشور یقینی بنانے کے لیے سیفٹی سلامتی کے لیے اینڈ سیکورٹی اور حفاظت کے لیے آف سٹیزن شہریوں کی۔ یہ آرگیوڈ دیٹ انہوں نے زور دیا یا درخواست کی citizens to register their licensed weapon at their respective police stations and avoid keeping unverified unregistered arms۔ یہ آرگیوڈ انہوں نے زور دیا یا درخواست کی یا التجا کی سٹیزنز شہریوں سے ٹو رجسٹرڈ درج کریں دیئر لائسنسڈ ویپن، اپنے ویپنس کا جو ہے نا ہتھیاروں کا جو لائسنس ہے اس کو درج کریں ایٹ دیئر ریسپیکٹیو پولیس، ان کے متعلقہ جو پولیس اسٹیشنس ہیں تھانوں میں ان کو درج کریں، اینڈ اوائڈ اور دور رہیں، کیپنگ ان ویریفائڈ اینڈ ان رجسٹرڈ آرمز اور جو ہے نا غیر رجسٹرڈ اور غیر ویریفائی جو تصدیق شدہ جو ہتھیار ہیں ان کی خرید و فروخت سے اپنے آپ کو دور رکھیں، اپنے آپ کو بچا کر رکھیں۔ The official said the campaign is being carried out in line with the directives of Inspector General of Police اسلام آباد سید علی ناصر رضوی۔ The official said یعنی حکام کا کہنا ہے the campaign is being carried out کہتے ہیں عمل میں لایا گیا، کمپین کو، اس مہم کو عمل میں لایا گیا in line with یعنی in line with directives اس کی ہدایات کے زیر تناظر میں، ان ہدایات کے پیش نظر انسپکٹر جنرل آف پولیس، انسپکٹر آئی جی پولیس اسلام آباد کی ہدایت کے مطابق سید علی رضا ناصر رضوی، جس کا نام سید علی ناصر رضوی ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، یہ آج کی جو ہے نا پیراگراف کا ورڈز میننگ ہے، اس کی آپ اسکرین شاٹ لے لیں۔ ویڈیوز اگر ہماری پسند آتی ہیں تو چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔